बराए मेहरबानी तमाम देखने वालों से मेरी गुजारिश की जाती है कि मुझे सपोर्ट करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को आगे ज़रूर शेयर करें और कमेंट्स भी लिख कर भेजें मुझे, ताकि मुझे हौसला अफजाई मिले। मेरा हौसला बिल्कुल टूट रहा है। 4 साल से इस चैनल पर मेहनत कर रहा हूँ, लेकिन अब तक कामयाबी हासिल नहीं हुई। इंशाअल्लाह ताला अगर आपका सपोर्ट रहा, मेरा हौसला दोबारा बुलंद होगा। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़ज़्ल व करम और इनायत के साथ आज के सबक और वीडियो का आगाज़ करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे कि हमारे देखने वाले व्यूवर्स को मालूम है कि हमने कुरान मजीद का 26वां सिपारा, जिसका नाम हामीम है, शुरू किया हुआ है। और हामीम सिपारे की हमने दूसरी सूरतुल मुहम्मद का हमने आगाज़ किया हुआ था, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पिछली वीडियो में हमने यहाँ तक रुकू नंबर 1 और आयत नंबर 11 तक मुकम्मल कर लिया था। आज हम यहाँ से आगे पढ़ेंगे। सबक के आगाज़ से पहले अऊज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह पढ़ लेते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदनिय्यह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाह युदखिलुल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सॉलिहाति जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अन्हारु वल्लज़ीना कफ़रू यतमत्तऊन इन्नल्लाहा युदखिलुल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सॉलिहात जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अन्हार वल्लज़ीना कफ़रू यतमत्तऊन वयअकुलून कमा तअकुलुल अन्आमु वन्नारु मस्वन लहुम। यहाँ पर वाव के बाद जो या है, इसे हम नहीं पढ़ेंगे, इस वाव को लाम से मिला देंगे। मस्वन लहुम वकअय्यिम मिन क़र्यतिन हिय अशद्दु क़ुव्वतन मिन क़र्यतिकल्लती अख़रजतक अहलकनाहुम फला नासिर लहुम अफमन कान
على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من مثل الجنة
التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا أولئك الذين طبع الله
على قلوبهم واتبعوا أهواءهم والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم فاعلم أنه لا إله
इल्लल्लाह इल्लल्लाहु वस्तगफिर लिज़ंबिका वलिलमुअमिनीना वल्मुअमिनात वल्लाहु यअलमु मुतक़ल्लबकुम वमथवाकुम ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जज़ाकल्लाहु खैरा। अल्हम्दुलिल्लाह। आज हमने सूरत मुहम्मद का दूसरा सबक पढ़ा है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है जो आज पढ़ा सुना गया है अपनी बरगाह रहमत में कबूल व मंजूर फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह हाफ़िज़।